बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एवरीवन, आज फिर एक नए मौजू के साथ आपसे बात करेंगे। आज का मौजू है बच्चों की तरबियत। बच्चों की तरबियत हम कैसे करें, बहुत अहम पॉइंट है और इसके बारे में तज़किरा होना भी चाहिए, क्योंकि आजकल की जो यूथ है, जो नई जनरेशन है, उनकी कैसे तरबियत करें, उनको कैसे इस्लामिक माहौल में इनके दायरे में आए हुए लोग और कैसे वो अल्लाह के हुक्मों को पूरा करें, इसके बारे में इंशाल्लाह डिस्कशन होगी। तो आमिर भाई बताइए कि बच्चे की तरबियत क्यों ज़रूरी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बच्चों की तरबियत इसलिए ज़रूरी है कि आपका बच्चा एक अच्छा इंसान बन सके। जी, अगर बच्चों की तरबियत नहीं करोगे, वो एक तरह से गलत रास्ते पर चल पड़ेगा। और एक तरह से जिम्मेदारी है माँ बाप की, वो अपने बच्चों का अपने बच्चों पर ध्यान दें। अगर उस बच्चे की तरबियत हो गई, वो बच्चा एक तरह से लोगों को फ़ायदा पहुंचाएगा। हम बच्चे की तरबियत इसलिए करते हैं जिससे वो दूसरों को फ़ायदा पहुंचाए। और बच्चे की तरबियत के दौरान हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम जो एक तरह से बच्चे की तरबियत कर रहे हैं, वो केवल इस चीज़ पर नहीं कर रहे कि हम उससे एक तरह से पैसा ज़्यादा हासिल करें। जैसे हम एजुकेशन उनको पढ़ा रहे हैं, अगर हम इसलिए पढ़ा रहे हैं कि भाई उनसे ज़्यादा पैसा कमाए, एक तरह से ये हमारे घर में ज़्यादा पैसा लाए, तो बच्चे की तरबियत नहीं हो पाने की। नीयत बहुत डिपेंड करती है। अगर हमारी नीयत ये होगी भाई हमें तो एक तरह से सब, ये तो एक मशीन, हमें से पैसा चाहिए, तो ऐसे बच्चा अच्छा नहीं बन पाएगा वो। बल्कि हमारी नीयत ये होनी चाहिए कि हमारा बच्चा है ना एक अच्छा इंसान बने, और ऐसा इंसान बनेगा जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे। माँ बाप की बच्चों की तरबियत की क्या जिम्मेदारियाँ हैं। माँ बाप की यह है कि जैसे उन्हें वक्त दे। वक्त का मतलब ये है कि वो देखे वो किस तरह की एक्टिविटी कर रहा है। तो जैसे पेरेंट्स वाले ये बोलते हैं कि भाई क्या उसका नाम पे हमें वक्त नहीं लग पाता। नहीं, वक्त भी देना ज़रूरी है, क्योंकि वो भी एक तरह से आपका हक है। जैसे एक पेरेंट्स है, वो ये है कि अपने टाइम को डिस्ट्रीब्यूट कर ले, भाई इतना टाइम मुझे एक तरह से काम में देना है, या एक तरह से इतना टाइम मुझे है अपने बच्चों को देना है, या इतना बीवी को देना है, तो वो भी ज़रूरी है। तो माँ बाप की जिम्मेदारी ये है, एक तो एक खुद उस चीज़ पर अमल करे, या एक तरह से खुद अपने अच्छे अखलाक, अच्छी बातचीत, अच्छा रवैया, अच्छा बिहेवियर खुद रखे। क्योंकि ज़्यादातर बच्चा जो है वो पेरेंट्स को देखकर ज़्यादा सीखता है। अगर बच्चे माँ बाप खुद अच्छे होंगे, खुद अपना रवैया अच्छा रखेंगे, गाली नहीं देंगे, इस तरह से बैतू से बात नहीं करेंगे, तो आपका बच्चा भी इस तरह का सीखेगा। अगर एक तरह से पेरेंट्स गाली देंगे और दूसरे से एक गलत तरीके से बात करेंगे, अच्छा बिहेवियर नहीं रखेंगे, तो कहीं ना कहीं ये एक्टिविटीज़ बच्चे के अंदर भी दिखेगी। तो ये है कि मैं पेरेंट्स की जिम्मेदारी कि वो अपना खुद उस चीज़ पर अमल करे। तो इस्लाम में बच्चे की परवरिश की क्या अहमियत है। इस्लाम में बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि एक बच्चा वो है कि भाई जैसे कि वो एक तरह से सोसाइटी को नुकसान पहुंचा रहा है, और एक बच्चा वो है कि जो सोसाइटी को फ़ायदा पहुंच रहा है। तो इस्लाम ने इस बात पर जोर दिया है कि भाई अपने बच्चों की तरबियत करो जिससे वो सोसाइटी को फ़ायदा पहुंचाए, दूसरे लोगों को फ़ायदा पहुंचाए। अच्छा, बच्चे की दीनी तरबियत कैसे की जाए। दीनी तरबियत है कि बच्चे को कुरान सिखाया जाए, अल्लाह के क्या हुकूक है, और एक तरह से जो है सोसाइटी के क्या हुकूक है, पेरेंट्स के क्या हुकूक है। एक तरह से कुरान के जो प्रिंसिपल है वो उसको लर्न होनी चाहिए। और जितने भी एक तरह से प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारी है, और जितने भी अल्लाह के नेक बंदे हुए हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी है, तो इन्हें उनके बारे में बताना चाहिए। जब बच्चों की परवरिश में माँ का क्या किरदार रहता है। माँ का बहुत बड़ा रोल है। माँ एक तरह से जो है, जैसे अगर माँ जैसे अपने बच्चे से मोहब्बत करती है, मोहब्बत अल्लाह ने कहा ठीक है मोहब्बत को, लेकिन अगर वो एक तरह से गलती करे या एक तरह से कोई गलत एक्टिविटी करे, तो ना टोको, कहो कि बेटा ये चीज़ गलत है। पहले तो प्यार से कहो, अगर बाई चांस उस चीज़ को नहीं मान रहा है तो क्या उसका नाम उसकी पिटाई भी करे,
اور اس معاملے میں اللہ نے، بلکہ اللہ نے ایک طرح سے انسان کی فطرت ہے کہ وہ اپنے بچے سے محبت کرے گا، یہ فطرت ہے۔ اللہ نے مطلب یہ تو کہا محبت کرو، لیکن یہ کہا زیادہ نہ کرو۔ ایسا نہیں کہ بھئی اگر وہ ایک طرح سے گالی دے رہا، ایک طرح سے دوسرے کو ٹھیس پہنچا رہا، ایک طرح سے دوسرے کی پٹائی کر رہا، تب بھی آپ اپنے بچے کے اس میں آئیں، اس کی ایک طرح سے فیور کرے، نہیں۔ جہاں اس کی غلطی ہے اس کو ٹوکو۔ اور ماں کا سب سے بڑا رول یہ ہے کہ کوئی بھی بات، اگر کوئی بھی ایک طرح سے پتا کے پیچھے اگر کوئی غلط ایکٹیویٹی کر رہا ہے، وہ پتا کو بتائے، مطلب باپ کو بتائے، ایسا نہ کہ اس کو چھپائے۔ اگر چھپائے گی وہ کل کو ایک طرح سے ان کے لیے ہی ایک پریشانی کا سبب بنے گا۔ اچھا، باپ کو بچے کی پرورش میں کیا کردار نبھانا چاہیے؟ باپ کو ایک تو وقت دینا چاہیے، باقی یہ ہے کہ باپ جو ہے جتنی بھی ایک طرح سے وہ ایکٹیویٹی ہے ان میں انوالو ہونا چاہیے، اور ایک طرح سے یہ ہے اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو سمجھنا چاہیے، کچھ فریڈم بھی دینا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا بالکل اس کو وہ کرنا چاہیے، فائنینشلی جتنی بھی ضرورت ہے وہ مجھے ایک طرح سے پوری کرنی چاہیے بچے کی۔ ایسا نہیں کہ بچے کو بالکل پیسہ ہی نہ دے، بالکل ایک طرح سے وہ کہیں اور طریقے سے پیسہ حاصل کرے۔ اچھا، موبائل اور انٹرنیٹ کے دور میں بچے کی تربیت کا کیا چیلنج ہے؟ چیلنج تو یہ ہے کہ جیسے ماں باپ کیا کرتے ہیں، جیسے بچہ رونے لگتا ہے اس کو موبائل دے دیتے ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ کیا تو گھر پہ ٹی وی لگوائی یا دے، یا تھوڑی وقت کے لیے کوئی بات ہے، تھوڑا بہت انجوائے کر لے، اس کے بعد پھر لے لے۔ ایسا نہیں کہ بھائی ایک دو گھنٹے مطلب ایسا دیکھ رہے ہیں، اب آپ لاڑ پیار میں دے رہے ہو، اس سے کیا ہوگا، جتنی بھی وہ ایک طرح سے جو ہے وہ دیکھ رہا ہے وہ سارے اس کے ذہن میں بیٹھ جائے گی، اور ذہن میں بیٹھے گی تو کہیں نہ کہیں ایک طرح سے جو ہے وہ ایکٹیویٹی اس کے اندر پیدا ہو جائے گی۔ اور یہ بھی چیک کر کہ بچہ دیکھ کیا رہا ہے، وہ ریلز وغیرہ کس طرح کی دیکھ رہا ہے، یا کارٹون وغیرہ وہ کس طرح کے دیکھ رہا ہے، اس کو بھی چیک کریں۔ گائز، آج ہم نے جو ہے بچے کی تربیت کے بارے میں مختصر سی بات کی ہے، اور وہ سامنے جو ہے اس کے جو فیچر ہیں، جو اس کا کریکٹر ہے اور اس کی کیسے تربیت کرنی چاہیے، اس کے بارے میں ہم نے ابھی موضوع ہمارے عامر بھائی نے بات بتائی ہے کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ماں کا بڑا اہم رول ہوتا ہے بچے کے لیے، کیونکہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا اللہ نے اس کے اندر ایسی کیفیت رکھی ہے ماں کے اندر کہ جو کنیکٹ ہے بچے سے، اور بڑی دقتیں اٹھاتی ہے ماں بچے کے لیے، تو اس لیے سب سے زیادہ اہم رول ہوتا ہے، کیونکہ وہ 9 مہینے پیٹ میں پالتی ہے، اس کی تربیت کرتی ہے، پھر اس کو جب وہ دنیا میں آتا ہے پھر اس کی پھر تربیت کرتی ہے، مطلب وہ جب تک زندہ رہے گی وہ جب تک ہی تربیت کرتی رہتی ہے بچے کی۔ تو بہت ہی اہم، مطلب بہت پیچیدہ مسئلہ ہے۔ تو گائز، یہ اس لیے کہا گیا ہے کہ ماں جو ہے وہ جنت، پیروں کے نیچے جنت ہے، وہ اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ ماں کا رول بہت اہم ہے۔ تو گائز، یہ جتنے بھی ہماری یوتھ ہے، جتنے بھی ہماری ینگ جنریشن ہے، ان کو چاہیے کہ وہ خود بھی اپنی زندگی کو سیٹلمنٹ کو صحیح کرے اسلام کے دائرے میں رہ کر، اور ماں باپ کی اچھی طریقے سے ان کی خدمت کرے، اور ایک رول ادا جو اللہ کے رسول نے کر کے دکھایا ہے، ایک میسیج جو بھیجا ہے پوری عالم کے لیے، قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے، تو اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ ماں باپ کی کیسے ریسپیکٹ کرنی ہے، اور پھر ماں باپ کو بچے کی کیسی تربیت کرنی ہے، اس کے بارے میں بھی اللہ کے رسول نے بتا دیا ہے۔ تو اس لیے ماں باپ جو ہے بہت اہم رول ہے بچے کے لیے۔ تو اس لیے یہ ہے کہ جو ہے ماں باپ جو اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، انہیں اچھی تعلیم دے، اچھی ایجوکیشن دے، اور اچھے ماحول میں رکھیں ان کو، اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان کی پرورش کریں، اور ان کو بتائے سمجھائے کہ دنیا میں آنے کا ہمارا کیا مقصد ہے، ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں، اور ہمارا رب کون ہے، ہمارا مالک خالق کون ہے جس نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے، اس کے بارے میں تعارف کرانا، بچوں کو بتانا کہ بھی تمہارے گاڈ، تمہارے مالک، تمہارا خالق کون ہے، وہ اللہ ہے، اس کے بارے میں بتانا۔ اور قرآن سب سے بڑی ہدایت ہے ہمارے لیے، تو اس لیے ہم اپنے بچوں کو قرآن زیادہ سے زیادہ پڑھائیں، اسے سمجھائے، اور اس کا ترجمہ تفسیر اس کو بتائے بچے کو۔
اور وہ پھر اس پر کیا نام ہے ڈیپینڈ رہیں اور اس پر پھر اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے. جزاک اللہ خیر.